अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मेरे साथ डॉक्टर उमर फारूक साहब मौजूद हैं। बड़ी डेवलपमेंट्स हो रही हैं इस वक्त मुल्क में, और इन्हीं बड़ी डेवलपमेंट्स के हवाले से ही डॉक्टर साहब माजी में अपने इसी प्लेटफॉर्म पे आपको बता चुके हैं, प्रेडिक्शंस कर चुके हैं। अब सुनने में आ रहा है, इतलात आ रही हैं कि कुछ अच्छी खबरें हैं। इस घुटन के माहौल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कुछ अच्छी खबरें हैं। तो उस हवाले से डॉक्टर साहब से बात करेंगे, उसकी माजी की डॉक्टर साहब की जो प्रेडिक्शंस हैं उस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले डॉक्टर साहब, आपका हमेशा की तरह आज भी बहुत शुक्रिया। आप बताइएगा, आपने माजी में भी प्रेडिक्शंस की थी जिसमें आपने अपने नाजरीन को बताया था कि जी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और इमरान खान है, उनका दूर दूर तक कोई मद्दे मुकाबिल नहीं है। और अब इतलात ये आ रही हैं कि वो जो सख्तियाँ थी वो अब कम हो रही हैं, और शायद ये कहीं ना कहीं समझ लिया गया है कि इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिटाना या दबाना नामुमकिन है। इमरान खान साहब के बारे में क्या बताएंगे आप? देखिए जी, हमने तो पहले अर्ज किया था, इमरान खान साहब का जब जायचे पैदाइश हम पढ़ते हैं तो वो एक बड़ा स्ट्रॉन्ग जायचा है। और जैसा आपको याद होगा, लोगों ने तो हमें बड़ी बातें की जब हमने कहा कि खान साहब के हवाले मुल्क कर दें, 6 महीने में ठीक हो जाएगा। तो बड़ी बड़ी अजीब अजीब कमेंट्स लोगों ने किए। देखें, हमें अपना इल्म जो बताएगा हम वो बात करेंगे। मैंने पहले अर्ज किया कि हम पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, अपनी फ़ौज से मोहब्बत करते हैं, अपने इदारों से मोहब्बत करते हैं, लेकिन हम तो अपने सितारों का हाल बताते हैं। हमारी किसी से कोई तनाज़ा नहीं है। अब बात यह है कि खान साहब का जायचा पैदाइश बहुत स्ट्रॉन्ग है, और इस वक्त उनके जायचे में मैंने अर्ज किया था कि 9वें और 11वें खाने में जो सियारगान की आपस में पोजीशन है, एक तो वो बड़ी स्ट्रॉन्ग। दूसरी चीज़ ये है कि उनके जायचे में करंटली ये देखें तो उनका 10वां खाना बहुत ज़्यादा मजबूत होता आ रहा है। इसलिए जब जायचे का 10वां, 11वां और 9वां खाना मजबूत हों तो ये समझें कि पूरा जायचे उसका तकरीबन मजबूत है। तो हमें पता था कि खान साहब बुनियादी तौर पे एक दिलेर आदमी हैं, और उनकी जो दिमागी कंडीशन है वो बड़ी स्ट्रॉन्ग है। ये कहते थे जी वो डील कर लेंगे, वो बाहर चले जाएंगे, और फिर लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया जी मानस इमरान खान फार्मूले पे बात हो रही है। मैंने अर्ज किया था, हर बंदा अपना मुकद्दर लेके पैदा हुआ है। यहाँ आप देखिए वसीम साहब, जज जो हमारे जजेस हैं बहुत इल्म रखने वाले हैं, हमारे डॉक्टर्स बहुत, इंजीनियर्स बहुत इल्म रखने वाले, टीचर्स बहुत इल्म रखने वाले हैं, साइंसदान बहुत इल्म रखने वाले हैं। लेकिन क्या हर साइंसदान का बेटा साइंसदान बना? क्या हर डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बना? क्या हर जज का बेटा जज बना? अरे नहीं भाई, ये दुनिया अल्लाह पाक ने चलानी है, उसका अपना निज़ाम है। उस निज़ाम के तहत यहाँ पे हर चीज़ पैदा होती रहनी है जिसकी इस मुल्क को ज़रूरत है। तो खान साहब का जायचा पैदाइश बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो वो इंशाल्लाह, अभी आप देखिएगा कि जो ये कहते थे कि अभी तो 2 साल इलेक्शंस नहीं होने, पहले भी ये हो गया, अब भी ये हो गया, अब हम ये कर देंगे, वो जो बातें हो रही थी कि लेवल क्या कहते हैं, फील्ड लेवल क्या है, लेवल वो प्लेइंग फील्ड। लेवल प्लेइंग फील्ड होगा। और जनाब, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, ठीक है ना जनाब। तो ऐसा नहीं है कि अभी नवाज शरीफ साहब वो कहते हैं आ रहे हैं। तो खैर, हम अपने सवाल तक रहते हैं कि खान साहब का जायचा पैदाइश बहुत स्ट्रॉन्ग है, करंटली जायचा भी स्ट्रॉन्ग है, और इंशाल्लाह वो अपनी जहानत से। और एक बात और बताता चलूँ, खान साहब के जायचा पैदाइश में जब हम उन्हें रीड करते हैं तो वो अपने टारगेट पे जाने की सलाहियत रखते हैं, और मेरे ख्याल में उनका जो टारगेट है वो बहुत ज़बरदस्त है, आइडियल है पाकिस्तान के लिए। वो अपने मुल्क को और अपनी कौम को आगे ले जाना चाहते हैं, और इंशाल्लाह ऐसे ही होगा। अच्छा डॉक्टर साहब, जो इस वक्त डील की बातें हो रही हैं, मैं ज़रा उसी पर एक और आपसे सवाल करना चाहता हूँ। जायचे से मुतल्लिक है, क्योंकि जो हमारी इतलात हैं उसमें खान साहब तक जो 2 बातें पहुंचाई गई हैं और बड़ी तवातुर से पहुंचाई जा रही हैं, उसमें पहला ऑप्शन ये दिया गया है कि आपके तमाम केसेस ख़त्म हो जाएंगे, आपकी पार्टी को सियासत करने की आज़ादी भी होगी, आपके ऊपर मुश्किलात भी ख़त्म हो जाएंगी। तो आपने करना ये है कि आप मुल्क से बाहर चले जाएं। और जो दूसरा ऑप्शन उन्हें दिया गया है वो ये है कि आप 18 महीने के लिए नवाज शरीफ को अगला वजीर आजम मान लें, तस्लीम कर लें। खान साहब ने इन्हीं दोनों बातों के ऊपर बड़ा सख्ती से इनकार किया, और उनका ये कहना है कि मेरा एक मुतालबा है, मुल्क को आइन और कानून के मुताबिक चलाओ और फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराओ,
جس میں میری جماعت اور میں خود بھی کیمپین کروں. سوال یہ ہے کہ خان صاحب کے ذائچے سے بتائیں کہ کچھ لوگ جو ہیں انہیں ذائچے کا دلیل کا حوالہ اس لیے دینا پڑتا ہے کہ لوگ ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب ڈیل کر کے باہر چلے جائیں گے. خان صاحب نے تو انکار کر دیا, مگر ذرا ذائچے سے بتائیں کہ خان صاحب کے ذائچے میں کوئی سفر کا جو کھانا ہے وہ آنے والے دنوں میں خان صاحب کہیں سفر کر سکتے ہیں؟ چلے اسی سے ہم پھر دیکھ لیں گے کہ یا وہ ڈیل کامیاب ہوتی ہے یا نہیں. جی ہم پہلے بھی اس کا جواب دیں, اب دلیلی بات کریں گے نا. ہم جو بھی دیکھیں, دنیا میں ایک علم ہے اسٹرالوجی, قدیم ترین علم ہے. میں تو طالب علم ہوں, میرے سے بہت زیادہ علم رکھنے والے لوگ ہیں. تو ذائچے کا قانون یہ ہوتا ہے, جب تالے کا حاکم اور نویں گھر کا حاکم یہ دونوں آپس میں پازیٹیو ہو, جو چاند ان کے درمیان پازیٹیو ہو, ہم کہتے ہیں بیرون ملک سفر آئے گا. تو خان صاحب کے ذائچے میں اس وقت ان کا اپنا جو ذاتی ستارہ مشتری ہے وہ جو تالے کا حاکم ستارہ ہے مشتری ان کا, وہ ذائچے کے چھٹے خانے میں ریورس حالت میں موجود ہے. تو اس لیے ہمیں نہیں لگتا کہ وہ کوئی ایسی بات نظر آئے کہ وہ بیرون ملک چلے جائیں گے. وہ بیرون ملک نہیں جائیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ نے اس بار بھی وہی جواب دیا جو کہ obviously ہمیشہ کی طرح آپ نے ذائچے سے ایک دلیل سے, کیونکہ یہ سوال میں اس لیے پوچھ رہا تھا کہ بہت سارے لوگ اس وقت اس ملک میں ہیں وہ اس وقت بھی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ عمران خان ڈیل نہیں کریں گے, مگر وہی آپ کی پیشن گوئیاں جو آپ نے ماضی میں کی ہیں وہ بڑی درست ثابت ہوئی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال کا جواب دیجیے گا. آپ نے ماضی میں بلکہ 1-1.5 سال سے 2 سال سے تواتر سے ایک بات کہہ رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ جی اب جو نواز شریف صاحب ہیں وہ ونس اپون اے ٹائم ہو چکے ہیں, اور اگر ہم عوام میں جاتے ہیں, ہم میڈیا والے, تو لوگ اتنے سخت ہیں, اتنی سخت باتیں کرتے ہیں نواز شریف کے بارے میں کہ جی ہم ٹی وی پر نہیں بتا سکتے, ایون کہ میں آپ کے سامنے یہ باتیں ڈسکس نہیں کر سکتا جو لوگ تاثرات رکھتے ہیں, جتنا غصہ ہے لوگوں کو. تو وہ آپ کی ایک پیشن گوئی تھی کہ اب جو نوجوان لوگ ہیں, نئے چہرے ہیں, وہ سیاست میں آئیں گے. اس سے متعلق ذرا کامنٹ کیجئے گا. اس کے اوپر آپ نے ذائچے پہ کام کیا, مزید اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ہمارے ذائچے میں بتاتا چلتا ہوں, علمی بات ہے کہ جو ہم نے پڑھا, ساتھ سے سیکھا, ہر بندے کی لائف میں جو پہلے 30 سال ہوتے ہیں, فرسٹ 30 ایئر آف لائف, اس میں مشکلات کا ایک دور آنا ہوتا ہے جو ہر بندے نے گزارنا ہے. وہ اس کے پیدا ہونے سے اگلے دن بھی آ سکتا ہے, عمر کے 27 سال میں بھی آ سکتا ہے, اور بعض کا وہ مطلب اسی وقت کے دوران آ جاتا ہے. ہائیسٹ جو اس کا ہوتا ہے 29 ایئر آف ایج میں بھی آ جاتا ہے سم ٹائم, لیکن وہ بہت کم ہوتا ہے. تو اس نے اپنی زندگی کا اندازاً آپ سمجھیے کہ 30 سال کی عمر میں اس نے اپنے کرائسس دیکھے. اسی طرح جن لوگوں نے کو عروج اور شہرت ملنی ہوتی ہے, وہ بھی عمر کے پہلے 30 سالوں میں اپنا وہ وقت گزار کے, مشکلات میں سے گزر کے, آگے آنے والے وقت میں وہ کندن بن کے سامنے آتے ہیں. اب جو صورتحال ہے ذائچے کی پاکستان میں, کیا پوری دنیا میں کچھ لوگ پیدا ہوئے, اور وہ جو سب لوگ ہیں, بہت سارے لوگوں کے میرے پاس ذائچے ہیں, پوری دنیا کے تو خیر نہیں ہیں, اور میں نے انہیں بڑا ذہین لوگ پایا, اور وہ کریٹو ہیں, کریشن کرنے والے ہیں. تو ہمارے کیونکہ پاکستان کے ذائچے میں جو وزیر اعظم کا ستارہ ہوتا ہے وہ اس دوران میں بادشاہ بنا تھا, اور ایک اور ستارہ یورنس ہے وہ بھی بادشاہ بنا ہوا تھا. لہٰذا ہماری پریڈکشن یہ ہے کہ اب سیاست میں وہ چہرے سامنے آئیں گے جو 76 سے لے کے تقریباً 82 کے درمیان پیدا ہوئے. اس سے اگلی پنیری بھی آنے والی ہے, لیکن اس کو ابھی 10 سال دے رہا ہے. وہ بھی انشاءاللہ ہم اپنے پروگرام میں بتائیں گے کہ ہم کیا سمجھتے ہیں کہ اگلے سیاستدان سیاست میں کب آئیں گے. تو ابھی یہ نئے چہروں کی آمد کی اطلاع ہے. جی ڈاکٹر صاحب, بالکل نئے چہروں کے آمد کی اطلاع ہے. تو اسی حوالے سے ڈاکٹر عمر فاروق صاحب سے آج ہم نے وہ بات کی جو اس وقت موجودہ ملکی صورتحال سے متعلق ہے. مزید کوئی اپڈیٹ ہوگی, ڈاکٹر عمر فاروق اپنے یوٹیوب اور فیس بک چینل پر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.